बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद जावेद राकीज़ार और आपको कॉफ़ी विद कैक्टी की 4th एपिसोड में खुश आमदीद कहते हैं। आपको सबसे पहले बताते हैं कि आखिर कैक्टी है क्या, कैक्टी का विज़न क्या है, कैक्टी के फाउंडिंग फादर कौन थे और इसको बनाने का मकसद क्या था। कैक्टी बेसिकली एब्रीवेशन है खुर्शीद अख्तर खान ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का, और इसका जो विज़न था वो ये था कि इसके जो फाउंडिंग फादर थे वो थे खुर्शीद अख्तर खान साहब, जो कि अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उन्होंने ये जो पौधा लगाया है इसका मकसद एजुकेशन को प्रीच करना। उनका विज़न ये था कि हमारे पाकिस्तान में, ग्रेटर पाकिस्तान में 16 साल की कन्वेंशनल डिग्री लेने के बावजूद, MBA, MSc, MA इस तरह की डिग्री लेने के बावजूद हमारी यूथ CV लेकर लाइनों में खड़ी रहती है। इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने उनका विज़न था कि हम एक ऐसा इदारा बनाएं जो हमारी यूथ को 3 महीने की ट्रेनिंग देकर कोर्सेज सिखाएं, उनको स्किल दें और उनको एम्पावर करें, उनको बाइख्तियार बनाकर वो घर बैठकर ऑनलाइन अर्निंग कर सकें, अपनी फैमिली के लिए पैसे कमा सकें, बाहर से ला सकें और पाकिस्तान की इकॉनमी में भी कंट्रीब्यूट कर सके। ये उनका विज़न था। तो हम खुर्शीद अख्तर खान साहब अब इस दुनिया में नहीं है, हम दुआ करते हैं कि उनका ये पौधा जो लगाया है ये ता क़यामत ये लोगों में तालीम बांटता रहे और उनके लिए रोज़गार का ज़रिया बनता रहे। अल्लाह उनको करवट करवट जन्नत नसीब करे और उनके लिए आसानियाँ करे। ये तमाम क्रेडिट जाता है कैक्टी की रूही रवां इरम खुर्शीद खान जो चेयरपर्सन है, उसके अलावा चीफ एग्जेक्टिव हैं जोई खुर्शीद खान, और जो तमाम ऑपरेशनल एक्टिविटीज़ जो लीड कर रहे हैं फ्रॉम द फ्रंट वो है शाहिद महमूद। ये टीम बहुत डे एंड नाइट इस पर काम कर रही है और विज़न के तहत ये चाह रहे हैं कि कैक्टी पाकिस्तान का एक ऐसा इदारा बने कि यहाँ से पढ़ने वाला हर यंग लड़का या यंग लड़की है, यूथ है, वो अपने लिए रोज़गार, वो ऑनलाइन अर्निंग कर सके। तो ये बेसिक ऑब्जेक्टिव था कैक्टी का। हमने आज 4th एपिसोड में जिस यंग CEO को हमने इनवाइट किया है वो है कामरान नूर। ये बेसिकली वाइब्रेंट CEO है, बहुत एनर्जेटिक हैं, पैशनेट हैं और विजनरी हैं। ये बाबूस कैफ़े इन्होंने रिसेंटली लॉन्च किया है, ये अपनी ज़ुबानी ख़ुद बताएंगे और हम इनसे सवाल भी पूछेंगे कि इनको क्या हर्डल्स आई, क्या चैलेंजेस हैं और ये किस तरह अपने एक नया इनका वेंचर शुरू हुआ है, ये किस तरह उनको हैंडल कर रहे हैं। इसके अलावा ये लीड कर रहे हैं गियर अप इंटरनेशनल, एक डिजिटल मीडिया एजेंसी है, और ये हमें बेहतर तरीके से बता सकेंगे कि पाकिस्तान ये डिजिटाइजेशन में इतना पीछे क्यों रह गया। तो ये हम आज इनको हमने ज़हमत दी और इनके शुक्रगुजार हैं कि इन्होंने हमें इतना कीमती टाइम दिया अपनी मसरूफियत के बावजूद। तो आज हम इनसे इनके पर्सनल भी सवाल पूछेंगे और ये भी पूछेंगे कि यूथ के लिए जो ये इंस्पिरेशन है ये कैसे बने। तो कामरान, आपको खुश आमदीद कहते हैं कैक्टी में। थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम ऑल ऑफ़ यू। सबसे पहले मैं जावेद साहब आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, कैक्टी फोरम का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने मुझे इस काबिल समझा। और ये बहुत एक बेहतरीन फोरम है जहाँ से हम आपकी एक जो पिच है, आपकी एक जो मार्केट है वो यंगस्टर्स हैं उनको हम पिच कर सकते हैं। सो थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी ऑन कैक्टी विद कॉफ़ी विद कैक्टी। एंड अब इसको इंशाल्लाह आपने काफ़ी सारी चीज़ें मुझे बता दी हैं, तो आई विश के जो है ना जिस तरह से मिस इरम इसको लीड कर रही हैं और इसी तरह ये पौधा जो है फले फूले। जी कामरान, बहुत शुक्रिया आपका। हमारा सबसे पहला सवाल है, एक तो अपने बारे में बताइए हमारी यूथ को कि आपकी एजुकेशन, आप क्या पढ़ा है आपने और इतना सक्सेसफुली माशाल्लाह आप चीज़ों को चला रहे हैं, और अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में भी ज़रा शॉर्ट सा बता दीजिए प्लीज़। जावेद साहब, बेसिकली मेरी जो तालीम है वो तो मैंने मास्टर्स किया हुआ है IT के अंदर,
بٹ تعلیم سے زیادہ جس ویژن پہ آپ لوگ کام کر رہے ہیں یہ آلریڈی گاڈ گفٹڈ تھا میرے اندر. آ، تعلیم اگر میں کہوں کہ جی ماسٹرز میں نے کیا ہے تو ماسٹرز تک میں نے کیا سیکھا اور اس سے آگے میں نے کیا سیکھا تو وہ ایک چھوٹا سا ڈفرینشیٹ ضرور ہوگا. بٹ بیک ان 2019 سوری 2008 تب میں میرے خیال ہے کوئی میٹرک یا فرسٹ ایئر کا اسٹوڈنٹ ہوں گا. تب سے میں اس ڈیجیٹل ورلڈ کے اندر اپنے آپ کو میں نے بہت زیادہ انگیج کر دیا ہوا تھا. اور یہ وہ ٹائم تھا کیونکہ آج اگر ہم 10 سال بعد ڈیجیٹل ورلڈ کی بات کرتے ہیں یا جس ایرا میں ہم لوگ اس وقت ایگزسٹ کر رہے ہیں اس ٹائم اس طرح کی تعلیمات بھی نہیں تھی. مطلب آپ کا شوق ہی آپ کو اس راؤٹ پہ لے کے جا رہا تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے جو اللہ تعالیٰ نے یہ میرے پہ یہ خاص عنایت کی، میرے پہ یہ خاص کرم کیا، یہ اسی کی بدولت ہے کہ میں ماسٹرز میں نے آئی ٹی میں کیا. اس کے بعد میں نے موو آن کر لیا، اپنی سیم انڈسٹری کو میں نے اڈاپٹ کیا اور ٹیکنالوجی کے اندر اپنے آپ کو انہینس کرتا چلا گیا. بٹ جو آپ نے بات کی کہ جی تعلیم اپنا بچے جو ہیں وہ ماسٹرز کر لیتے ہیں پھر بھی ان کے پاس سکلز نہیں ہوتی، تو یہ ایک بہت بڑا فینومنا ہے ہمارے پاس یہاں پہ. تو جہاں تک میرا تعلق ہے میں ان چیزوں میں الحمدللہ میں بہت آگے تھا. اور جب میں نے ماسٹرز کیا تو میں یہ جتنی بھی چیزیں میں بہت ساری سکلز پیچھے سے اپنے ساتھ کیری کرتا ہوا لے کے آ رہا تھا. اور اس میں پھر پیرنٹس کا بہت اچھا رول ہے. انہوں نے جب بھی میرے پاس ٹائم تھا انہوں نے مجھے ہیئر اینڈ دیئر ایکٹیویٹیز میں انگیج نہیں رکھا. اور انہوں نے مجھے جس طرح سے ان کو موقع ملا، مجھے گرافکس میں، مجھے ٹیکنیشینس کے طور پہ، مجھے ڈفرینٹ شارٹ کورسز میں انہوں نے انگیج رکھا اور میں وہ چھوٹی چھوٹی سکلز اپنے ساتھ اڈاپٹ کرتا رہا. اور پھر انیشلی جب میں نے انڈسٹری میں اپنے آپ کو پچ کیا تو الحمدللہ میں بہت سارے لوگوں سے بہت بہتر تھا. باقی جہاں تک تعلق ہے گیئر اپ انٹرنیشنل کا، گیئر اپ انٹرنیشنل میں نے انیشیٹ کیا ہے بیک ان لائک 2020 جب کرونا سٹارٹ ہو رہا تھا، کووڈ 19 کا سٹارٹ تھا. تو آئی تھاٹ کہ یار دس از اے نیو کوریڈور ٹو ڈیجیٹلائزیشن. ڈیجیٹل ورلڈ کے لیے ایک نیا کوریڈور ہے. آپ یہاں سے کیونکہ اب ساری دنیا جتنے بھی ان کے بزنسز ہیں وہ آن لائن ہیں، جتنی بھی لوگوں کی ارننگ ہے موسٹ آف دیم لائک آن لائن ہے. اور وہ جو سکلز میرے پاس تھی میں نے انہی کو ہی کیری کرتے ہوئے اپنے بزنس میں ان کو انرول کر دیا. تو یہ تو چھوٹا سا انٹروڈکشن تھا گیئر اپ انٹرنیشنل کا. اور اس کے ساتھ گھر میں ہمارا ماحول بھی کچھ ایسا ہے. ماشاءاللہ ہم 6 بہن بھائی ہیں اور سارے کے سارے آئی ٹی سے ریلیونٹ ہے، کنیکٹڈ ہے آئی ٹی سے. تو وہ ماحول بھی اس سارے جو پروجیکٹس تھے ان کو انیشیٹ کرنے میں اس نے مجھے ہیلپ آؤٹ کیا کافی زیادہ. جی گریٹ، تھینک یو. آپ نے بہت اچھا ایکسپلین کیا، شارٹلی اپنے بارے میں بتایا. ابھی ہمیں بتائیے کہ آپ نے ماشاءاللہ ابھی ایک نیو وینچر لانچ کیا ہے بابوز کیفے کے نام سے. ہماری آڈینس، ہمارے اسٹوڈنٹ، ہمارے پروفیشنلز سننا چاہتے ہیں آپ سے، کچھ سیکھنا چاہتے ہیں کہ آخر آپ کی تھاٹس کیا تھیں، کس چیز نے آپ کو یہ سوچنے پہ مجبور کیا. کیا آپ نے کوئی فیزیبلٹی بنائی، کسی سے انسپریشن لی کہ آپ کیفے ہی آپ نے لانچ کیا، اور آپ اس کے فیوچر پراسپیکٹس کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیا اس میں بہت زیادہ پروفٹ ہے، بہت زیادہ انکم ہے، یا آپ کا پیشن ہے، یا آپ کوئی ویلیو ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ جی پلیز. جی جاوید صاحب، بابوز کیفے کے نام سے ہم نے ایک نیا ریسنٹلی وینچر سٹارٹ کیا ہے کوٹ رادھا کرشن کے اندر. اچھا، لوگ مجھ سے اکثر یہ کوشچن کرتے ہیں کہ آپ نے اتنی بڑی مارکیٹ، لاہور جیسی مارکیٹ کو چھوڑ کے آپ نے کوٹ رادھا کرشن آپ نے کیوں سٹارٹ کیا؟ تو ان کا پہلے میں بہت سمپل سا ان کا آنسر دے دیتا ہوں کہ جی اپنا اپرچونٹی دیکھنی پڑتی ہے. اپرچونٹی مجھے یہاں پہ زیادہ بڑی نظر آئی. مارکیٹ سیم ہے، لوگ سیم ہیں. ایک پڑھے لکھی، ایک میں اگر بات کروں لٹریسی ریشو کا تو قصور کا لٹریسی ریشو جو ہے نا وہ سب سے زیادہ ہے پاکستان میں. دیٹ شوز کہ لوگ پڑھے لکھے ہیں، لوگ اس قابل ہیں. لاہور کے اندر کمپٹیشن بہت زیادہ تھا. فار انسٹنٹ اگر میں ایک ایریا کی بات کرتا ہوں جوہر ٹاؤن کی، اور اس جوہر ٹاؤن کے ایریا کے اندر اگر 5,000 گھر ایکسسٹ کرتے ہیں تو ان کو سرو کرنے کے لیے کوئی کم از کم 500 ریسٹورنٹ بھی آپ کو نظر آئیں گے. تو دیٹ شوز کہ شیئر 5,000 گھر کا ہے وہ ڈسٹریبیوٹ ہی ہونا ہے اس میں. تو مجھے بہت زیادہ اپرچونیٹی نظر نہیں آئی. دین آئی موو ٹو لائک یہ میرا ہوم ٹاؤن بھی ہے اور یہاں پہ اس چیز کی ضرورت بھی تھی. ہمارے یہاں بہت اچھے کیفیز نہیں ہیں. تو
بہت زیادہ کمیونٹی ہے جو یہاں سے لاہور موو کرتی ہے. تو آئی تھاٹ کہ جی دیٹ از لائک اے ویری گڈ اسپیس. تو یہ چیز بتانے کا مقصد یہ ہے کہ سب سے پہلے جب بھی آپ کوئی بزنس انیشیٹ کرتے ہیں نا تو آپ کی اس کی فیزیبلٹی میں ضرورت ہوتی ہے کہ آپ کی ڈیمانڈ کہاں پہ ہے. تو مجھے یہاں پہ اس کی ڈیمانڈ نظر آئی, میں نے پروجیکٹ انیشیٹ کر دیا. جاوید, ہوتا ہے اس طرح سے کہ جب سے کووڈ ہے بہت سارے لگژری بزنسز جو تھے وہ سفر کر رہے ہیں, لوگ بہت مشکل سے اپنی بیسک نیڈس پوری کر رہے ہیں. تو اس وقت جو سب سے بڑی اپرچونٹی ہے وہ ایک فوڈ انڈسٹری کے اندر اگر آپ بزنس انیشیٹ کرتے ہیں تو آپ کے سکسیس ریشو, آپ مطلب اگر آپ رسک فیکٹر کے اوپر بات کرتے ہیں تو بہت زیادہ کوئی رسکی کام نہیں ہے. آپ ڈے ون سے اپنے ریونیو کلیکٹ کرنا سٹارٹ کر سکتے ہیں. سیکنڈ, ایک ہیلتھ کا سیگمنٹ ایسا ہے جہاں پہ آپ اچھی انویسٹمنٹ کے ساتھ ہیلتھ فیسلٹیز لوگوں کو دے سکتے ہیں کیونکہ وقت کی ضرورت ہے. تھرڈ, ایجوکیشن. جیسے اب کیکٹی کام کر رہا ہے, کیکٹی کو پتہ ہے کہ ایک بیسک نیڈ ہے. ہمارے ینگسٹرز پڑھنے کے باوجود ان کے پاس اتنی سکلز نہیں ہے کہ وہ مارکیٹ میں اپنی سروسز سیل کر سکے, اپنے بزنس کو اس لیول پہ لانچ کر سکیں جس لیول پہ انڈسٹری میں یا انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر لوگ کام کر رہے ہیں. تو یہ 3-4 چیزیں تھیں. تو مجھے جو سب سے کنوینئنٹ لگا, آئی تھاٹ کہ جی فوڈ لائن از ویری گڈ, ایون دو کہ اس میں کہا جاتا ہے کہ جتنے بڑے لیول پہ فوڈ بزنس اوپن ہوتے ہیں اتنے ہی بڑے لیول پہ کلوز بھی ہوتے ہیں. تو آئی تھاٹ, میں تھا کہ یار دونوں طرف میرے پاس رسک فیکٹر ہے. تو بٹ الحمدللہ اپنا گیئر اپ انٹرنیشنل نے یہ ونگ اپنا فوڈ سیگمنٹ کے اندر انویسٹمنٹ کی اور اس کو لانچ کیا, اور بہت بہت زبردست فیڈ بیک دیا ہمارے یہاں قصور کوٹرا کشن کی عوام نے. اور اسٹل آئی ایم ویری ہیپی اینڈ آئی ایم ریئلی ویری تھینکفل ٹو دا پیپل کہ جنہوں نے ہمارے اس انیشیٹو کو یہاں پہ ویلکم کیا. جی کامران, بہت شکریہ. آپ نے اپنا ویژن بتایا کہ پہلے فیزیبلٹی بنانی چاہیے, ڈیمانڈ دکھنی چاہیے, اس کے حساب سے لانچ کرنا چاہیے. ہمیں 2 کویشچنز ہیں ہمارے. وہ یہ ہے, پہلے بتائیے کہ آپ کے فیوچر پراسپیکٹس کیا ہیں. آپ کیا ریٹیل چین بنانا چاہ رہے ہیں, اور اگلے 3 سے 5 سالوں میں آپ اپنے آپ کو کہاں پہ دیکھ رہے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ بھی بتائیے کہ اگر ہماری یوتھ اس پہ آنا چاہ رہی ہے, اگر ان کے پاس انف کیپٹل ہے, تو ان کو کن چیزوں کا خیال رکھنا ہے. کوئی 3 امپورٹنٹ تھنگس جو اسینشیلز ہیں وہ ذرا پلیز شیئر کیجیے. جی پلیز. جی, میرا جہاں تک ویژن کا تعلق ہے بابوز کیفے کو لے کے, الحمدللہ ایک اچھی اپروچ کے ساتھ, ایک فوڈ لائن, ایک فوڈ چین کی اپروچ کے ساتھ ہم نے اس کو بلڈ کیا ہے, اور ایک برانڈ کے طور پہ اس کو ہم نے لانچ کیا ہے یہاں پہ. بلکہ اگر میں اس کو یہ کہوں کہ ہم آلریڈی 3 سے 4 ڈفرینٹ برانچز کے اوپر کام کر رہے ہیں تو یہ جھوٹ نہ ہوگا. آلریڈی ہم 3-4 برانچز کے اوپر کام کر رہے ہیں. میرے اس ویژن کے اندر جاوید صاحب, اس وقت ہم پتوکی کے اندر ایک اپنا پروجیکٹ لانچ کر رہے ہیں بابوز کیفے کا. ایک پروجیکٹ ہم لاہور کے اندر لانچ کر رہے ہیں بابوز کیفے کا. ایک پروجیکٹ ہم لانچ کر رہے ہیں ریونڈ کے اندر. تو یہ فی الحال ہمارے یہ ہیں, بٹ اس کے بعد ہم ان کو سکسیزفلی رن کرنے کے بعد ہم اس کو ڈفرینٹ سٹیز کے اندر موو کریں گے. تو جہاں تک تعلق ہے کہ اگر آپ فوڈ لائن میں آنا چاہتے ہیں یا آپ کس طرح سے اپرچونٹی دیکھنا, جو بات میں نے پہلے کی تھی کہ جی آپ نے دیکھنا ہے کہ ڈیمانڈ کیسی ہے. پھر دوسری ہم نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ڈیمانڈ تو نو ڈاؤٹ ہر سٹی کے اندر ایکولی ہوتی ہے, بٹ سروسز میں کون بیٹر ہے, آپ جو کوالٹی آپ دے رہے ہیں اس میں کون بیٹر ہے. تو یہ 3-4 اسپیکٹس ہوتے ہیں جب آپ چیزیں انیشیٹ کرتے تھے. انیشیٹ کے بعد جب آپ کمپٹیشن میں آتے ہیں اور اپنے کمپیٹیٹر کے اپنا اس کو پیرل رکھ کے جب آپ اپنی سروسز دینا سٹارٹ کرتے ہیں تو دیٹ تھنگ میک دا ڈفرینس. تو اس وقت الحمدللہ ہمارا جو بابوز کیفے کا پروجیکٹ ہے, اس کی ہم لانگ ٹرم ویژن کے اندر کوئی 10 سے 12 برانچز ہم لوگ پلان اس وقت کر چکے ہیں. بٹ رائٹ ناؤ وی آر ورکنگ آن 3 more different branches in پتوکی, رائیوڈ اینڈ لاہور. بہت خوب, بڑا اچھا ویژن ہے کہ آپ تقریباً 10 to 12 برانچز کا آپ پلان کر رہے ہیں اور 3 to 4 پہ آپ کام کر رہے ہیں. بالکل جی, کیکٹی کی اور کیکٹی کی پوری ٹیم کی ہماری وشز آپ کے ساتھ ہے کہ اللہ آپ کو کامیاب کرے اور آپ ہماری یوتھ کے لیے ایک روزگار کا ایک ذریعہ بن سکیں. ہمیں بتائیے کہ بابوز کیفے میں یہ آپ کس طرح ڈسٹنگش کریں گے فرام ادر کیفیز. لیٹ سے آپ کو ہم یہ اس پلیٹ فارم کے تھرو آپ ہمارے پاکستان کے لوگوں کو یا باہر کے جو فورن
جو لو فارنرز آتے ہیں ان کو آپ کیا کیسے کنونس کریں گے, ان کو کیا بتائیں گے کہ آخر بابوز کیفے میں آخر کیا ایسی چیز ہے کہ وہ ساری کیفیز کو چھوڑ کر آپ کے بابوز کیفے میں آئیں؟ جی پلیز. جی دیکھیے, اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے تو بابوز کیفے لائک اگر میں شہر میں بات کروں گا کوٹرا دا کچن میں, یو کین سرچ بائی یور سیلف تھرو ڈیجیٹل فورمس دیٹ یو ہیو رائٹ ناؤ. تو اس میں جو ڈفرینس ہے نا وہ میں نہیں بتا سکتا, میرے کسٹمرز بتاتے ہیں. تو اس وقت میری ریٹنگ گوگل کے اوپر 4.85 ہے, ٹھیک ہے. تو کوٹرا دا کچن کی عوام نے اس جو چیز میں نے انیشیٹ کی, میں نے اپنی طرف سے ایک نمبر ون کوالٹی برانڈ اپنے عوام اپنے, کیونکہ میرا ہوم ٹاؤن تھا, میری خواہش تھی کہ میں اپنے ہوم ٹاؤن میں ایک ایسا پروجیکٹ انیشیٹ کروں جو پہلے کسی کے پاس نہیں. تو گوگل کی ریویوز آپ کو بتائیں گے, فیڈ بیک بتائے گا, جو فیس بک کی میری آڈینس ہے وہ فیڈ بیک بتائے گا. ہاں اگر آپ مجھ سے پوچھتے ہیں, مجھے اپنا بابوز کیفے کا پیزا بہت پسند ہے, اور میں جتنے بھی گیسٹ ہوتے ہیں سب سے پہلے میں ان کو پیزا ہی آفر کرتا ہوں. اپارٹ فرام کیونکہ فاسٹ فوڈ لائن ہے, اس میں جاوید صاحب صرف ایک ہی چیز آپ کے کسٹمر کو اٹریکٹ کرتی ہے, وہ ہے کوالٹی آف فوڈ. کوالٹی آف فوڈ, اس کے اسٹینڈرڈس, دیٹس اٹ. آپ باقی تھرڈ چیز پہ آپ کا جو ہے آپ کا انوائرمنٹ ہوتا ہے کہ کس طرح کے انوائرمنٹ کے اندر آپ اپنے کسٹمر کو سروسز دے رہے ہیں. انوائرمنٹ کریٹ ہو جاتا ہے, مگر جو چیز مینٹین کرنے والی ہوتی ہے, جو کنٹینیوس جس کے ساتھ آپ نے کام کرنا ہوتا ہے, وہ اسٹینڈرڈ فوڈ کوالٹی اسٹینڈرڈس کے اوپر آپ نے کام کرنا ہوتا ہے. تو الحمدللہ ایٹ دس مومنٹ وی آر اپ ٹو دا مارک, اور ہم کوشش کر رہے ہیں, اور کیونکہ بہتری کی گنجائش ہر جگہ ہوتی ہے, وی آر کنٹینیوسلی ورکنگ ہارڈ آن دیٹ پارٹ کہ جی ہمارے اسٹینڈرڈ بہتر سے بہترین کی طرف جائیں, اور ہماری عوام, ہمارے لوگ اس فوڈ کوالٹی اسٹینڈرڈس کو یہاں پہ انجوائے کریں, اور ہمارا جو اس وقت کا فیڈ بیک ہے اس کو ہم مینٹین رکھ سکیں. باقی جہاں تک اگر میں بات کرتا ہوں کہ جی ہمارے ساتھ لوگ کس طرح سے پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں ایز اے فرینچائز, اگر میں اس کو انیشیٹ کرنا چاہتا ہوں, یس دیر از این اپرچونٹی کہ بابوز کیفے کو ہم ایکسپینڈ کر سکتے ہیں ورلڈ وائڈ, پاکستان کے اندر نیشن وائڈ ہم لوگ اس کو ایکسپینڈ کر سکتے ہیں. بٹ ایٹ دس مومنٹ لائک آپ کے پچھلے کویشچنس پہ میں نے اس کا آنسر کیا ہے کہ ہم 4 برانچز بابوز کیفے گیئر اپ انٹرنیشنل خود لانچ کر رہے ہیں. اس کے بعد کیونکہ یہ برانڈ کو ہم اس کے اسٹینڈرڈ کو مینٹین کرنے کے بعد انشاءاللہ ہم لوگ دوبارہ سے اس کو فرینچائز سسٹم میں بھی لے کے جائیں گے. اپرچونٹی ہے. باقی جب ہم اس کو انیشیٹ کریں گے تو بزنس کے جتنے بھی فورمز ہیں, اگر اسٹوڈنٹس اس لائن میں آنا چاہتے ہیں تو یس دے کین کانٹیکٹ می. ہم یہ چینج جو ہے پورے پاکستان میں اسپریڈ کرنا چاہتے ہیں, اور اس کے اندر پھر جو بھی ہمارے ساتھ آئے گا ہم اس کو بنا کے چلا کے سب کچھ ان کو کر کے دیں گے. اور باقی جو اسٹینڈرڈس ایک دفعہ جو ایس او پیز اور اسٹینڈرڈس بابوز کیفے کے ہیں ان کو میٹ کرنا پھر ایک چیلنج بنتا ہے کسی بھی ینگسٹر کے لیے, اس کو مینٹین کرنا پھر جو بھی میرے پارٹنرز اس میں بنیں گے وہ ان کا کام ہے. تو یس دیر از اے ہیوج اپرچونٹی, آپ کسی کو بھی اس میں انگیج کر سکتے ہیں, اور ہم سب کو انشاءاللہ ویلکم کہیں گے. میں اپنے اسٹوڈنٹس, آڈینس اور پروفیشنلز کو بتاتا چلوں, ایک سکسیزفل بزنس کے لیے آپ کے اندر کیا کوالٹیز ہونی چاہیے. وہ ہے آپ کا پیشن, آپ کی کمٹمنٹ, آپ کا ویژن, اور اس کے علاوہ آپ کو اپنی پروڈکٹ پہ کانفیڈنس ہونا چاہیے. اور یہی ساری چیزیں ہمیں کامران میں نظر آئی ہیں. انہوں نے ایبرپٹلی اینڈ انسٹنٹلی کہا ہے کہ جی یس, آپ ہم سے مت پوچھیے, آپ آن لائن خود سرچ کیجئے کہ ان کا جو ریویو ہے گوگل کا 4.8 دے رہا ہے, جو کہ یقیناً لوگوں کے ریویوز ہیں, اور وہ اپریشیٹ کر رہے ہیں بابوز کیفے کی سروسز کو, اور اس کے علاوہ ان کی جو کوالٹی ہے فوڈ کی کوالٹی. تو ایک سکسیزفل بزنس کی یہ نشانی ہوتی ہے کہ آپ میں یہ تمام کوالٹیز ہوں, اور وہ آئی تھنک ہمارے خیال میں کامران میں وہ ڈپکٹ ہو رہی ہیں. جی بہت ویری ویل سیڈ کامران. ہمیں یہ بتائیے کہ آپ کی کوئی ٹاپ 3 ڈشز بتائیے. ہم نے ابھی پیچھے انٹرویو کیا تھا بامبے چوپیٹی والوں کا, مٹھاس, ان سے بھی ہم نے یہ پوچھا. تو آپ ہمیں بتائیے کہ اگر ہم اپنے لوگوں کو, پاکستان کے لوگوں کو, یوتھ کو, اپنے آڈینس کو یہ کہیں کہ آپ بابوز کیفے جائیں, تو آپ ان کو کیا 3 ڈشز, آپ کی کون سی ٹاپ کی 3 ڈشز ہیں پلیز.
जी, जावेद साहब, अभी जब मैं ये आपके क्वेश्चंस का आंसर दूँगा तो शायद आपके ऑडियंस को लगे कि ये शेफ़ भी हैं शायद। ग्रेट। मगर क्योंकि मेरा बैकग्राउंड आईटी से है और मैं डिफरेंट बिज़नेसेस को मार्केटिंग की सर्विसेज देता हूँ, तो मुझे सबसे पहले वो तमाम बिज़नेस लर्न करने पड़ते हैं। तो फूड लाइन में जब मैंने ये बिज़नेस इनिशिएट किया तो इसके अंदर मुझे शेफ़ भी बनना पड़ा। तो अगर डिशेज़ की बात करें तो हमारे पास इस वक्त हम कोई 20 प्लस पिज़्ज़ा के डिफरेंट फ्लेवर्स सेल आउट कर रहे हैं। तो हमारे यहाँ पे जो सबसे टॉप ट्रेंड में जो हमारा यहाँ पे पिज़्ज़ा है वो बाबू स्पेशल का एक पिज़्ज़ा है। एक यहाँ पे मुगलाई हमारा एक स्पेशल पिज़्ज़ा है, वो हम सेल आउट कर रहे हैं। उसके बाद कबाब स्टफ़ क्रस्ट में और चीज़ स्टफ़ क्रस्ट में हमारे पास पिज़्ज़ाज़ हैं। उसके बाद हमारी ग्रिल की जो कलेक्शन है वो बहुत पसंद कर रहे हैं लोग यहाँ पे। उसके अलावा हमारे कुछ 1-2 और रेसिपीज़ हैं जिसमें फ्राइज़ की एक आधी रेसिपीज़ है, बर्गर्स की एक आधी रेसिपीज़ हैं, जो लोग जिनको बहुत ज़्यादा लोगों में यहाँ पे पज़ीराई मिल रही है। दूसरा एक और चीज़ यहाँ पे थी, कुछ चीज़ें मैं आपके अपने ऑडियंस को बताना चाह रहा हूँ कि हमें मुश्किल क्या हुई यहाँ पे। जब हमने स्टार्ट में रेसिपीज़ लॉन्च की तो लोगों को पता नहीं था कि ये इनके टेस्ट क्या हैं। मतलब टेस्ट डेवलप करने में हमें थोड़ा-सा प्रॉब्लम यहाँ पे आई। और उसका फॉर इंस्टेंट अगर मैंने पिज़्ज़ा के अंदर कोई डिफरेंट तरह की कोई मायोनीज़ या कोई इस तरह की कोई सॉस इस्तेमाल कर ली है और लोगों को उसका टेस्ट का नहीं पता, तो वो मेरे मेरे पास एज़ वो कंप्लेन रजिस्टर्ड हुई। तो फिर आहिस्ता-आहिस्ता लोगों को जैसे-जैसे अवेयरनेस दी, हमने लोगों को बताया, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम उस चीज़ के ऊपर भी ओवरकम कर चुके हैं। तो आप जावेद भाई, जब भी आप हमारे साथ इंशाल्लाह हमारे अपना बाबूज़ कैफ़े में तशरीफ़ लाएँगे तो देन आई विल ट्राई यू कि जी बाबूज़ स्पेशल और मुगलाई आपको ज़रूर टेस्ट करवाया जाए। तो हम तमाम अपनी ऑडियंस को, स्टूडेंट्स को, प्रोफेशनल्स को, सबको ये कहेंगे कि आप जब भी आपका हो विज़िट तो आप बाबूज़ कैफ़े को लाजमी ट्राई कीजिएगा। यकीनन अगर उनके सीईओ कामरान कह रहे हैं कि इतने कॉन्फिडेंट हैं और यकीनन लोगों की इतनी अप्रिसिएशन है कि इतने कम टाइम में उनकी प्रोडक्ट्स इतनी डिमांड ड्रिवन उनकी प्रोडक्ट्स हैं, लोग उनको लाइक हॉट केक्स उनको टेस्ट करते हैं, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जी कामरान, हमें आप बताइए, बड़ा इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है विद रिस्पेक्ट टू गियर अप इंटरनेशनल, आपकी जो डिजिटल कंपनी है इसके बारे में बहुत सारे सवालात हैं। पहले हम अपनी ऑडियंस को बता दें कि बदकिस्मती से हमारा पाकिस्तान, जो हमारे डिजिटल लिटरेसी रेट है वो बहुत लो है। अभी जो रीसेंट सर्वे है उसके मुताबिक पाकिस्तान 100 में से 76 पॉइंट पर है, यानी कि 75 जो पहले कंट्रीज़ हैं वो पाकिस्तान से बहुत बेहतर है, एडवांस कंट्रीज़ हैं, कि पाकिस्तान में डिजिटल लिटरेसी रेट नहीं है। उसके अलावा ये वर्ल्ड वाइड बताया हमने। उसके अलावा एशिया में पाकिस्तान बदकिस्मती से बड़ा पैथेटिक रेट है पाकिस्तान का। आई एम सॉरी टू से, हमें दुख होता है कि हमारा ग्रेटर पाकिस्तान में अभी डिजिटल इस इरा में रहते हुए हम लोग इतनी दूर हैं। पाकिस्तान एशिया में 26 में टोटल नंबर्स में से 24th नंबर पर है, यानी कि 24वें नंबर पर है, 26 टोटल नंबर है। तो इससे पहले 23 ममालिक एशिया में पाकिस्तान से बहुत बेहतर है। तो ये हमें सोचने की ज़रूरत है। हम अपने एक्सपर्ट कामरान से पूछेंगे कि आखिर हमें बताइए कि पाकिस्तान क्यों लैग कर रहा है डिजिटल इरा में होने के बावजूद। पूरी दुनिया ऑनलाइन जा चुकी है। हमें चैलेंजेस बताइए और हमें इसका इलाज भी बताइए प्लीज़। आप इसके डिजिटल डॉक्टर हैं तो आपने इसकी रेमेडी भी बतानी है कि हम अपनी यूथ को उनको क्या एडवाइस आप करेंगे। जी प्लीज़। जी, बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट आपने रेज़ किया है जावेद साहब। और इम्पोर्टेंस इसलिए ज़रूरी है कि पूरी दुनिया इस वक्त एक डिजिटलाइजेशन ग्लोब के अंदर एग्जिस्ट करती है। अच्छा, इस पे जो पॉइंट्स आपने रेज़ किए हैं कि प्रॉब्लम्स क्या हैं, प्रॉब्लम्स के ऊपर बात कर लेते हैं। मगर उससे पहले, क्योंकि हमें बहुत सारी हमारी ऑडियंस यंगस्टर्स हैं, उनसे मैं अपॉर्चुनिटी डिस्कस कर लेता हूँ। उस अपॉर्चुनिटी को अभी तक लोगों ने अवेल क्यों नहीं किया,
اس کے اندر کیا پرابلمس تھے اور وہ اپرچونیٹی اسٹل ایگزسٹ کرتی ہیں، تو آپ لوگوں کے لیے ایک بڑی اپرچونیٹی اسٹل آپ کے پاس ہے۔ اچھا، اس میں سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ دیکھیں، اگر میں ٹوٹل پاپولیشن کی بات کرتا ہوں پاکستان کی، تو راؤنڈ اباؤٹ اگر میں 22 کروڑ یا 24 کروڑ کے اندر اس کو لے کرتا ہوں، تو 15 کروڑ کے قریب کی جو عوام ہے ان کے پاس انٹرنیٹ کی ایکسیس موجود ہے۔ یعنی آپ کے پاس بہت بڑی ایسی مارکیٹ موجود ہے، یعنی اگر آپ ڈیجیٹل گروتھ کی طرف آتے ہیں یا ڈیجیٹلائزیشن کی طرف اپنے بزنس کو موو کرنا چاہتے ہیں، تو 15 کروڑ عوام آپ کی آڈینس میں موجود ہے، نمبر ون۔ سیکنڈ، اگر میں اس کو تھوڑا سا اور اس کے اندر میں اس کی تھوڑا سا اور سمرائز کروں، تو اسمارٹ فون کا دور ہے۔ اب ہر بندے کے پاس اسمارٹ فون ہے، ہر بندہ اسمارٹ فون یوزر ہے، اور اس میں اس وقت کا جو نمبر ہے وہ راؤنڈ اباؤٹ 4 کروڑ پلس لوگوں کے پاس اس وقت اسمارٹ فون کی ایکسیس ہے۔ تو کتنی بڑی اپرچونٹی ہے کہ آپ اپنے بزنس کو 4 کروڑ لوگوں تک دکھا سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں تھرو دس ٹیکنالوجی۔ اب اس کو اڈاپٹ ڈفرینٹ ڈومینس کے تھرو لوگوں نے آلریڈی کوشش کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ نہیں کر رہے۔ اب اگر میں سوری انٹرنیشنل کمپنیز کی اگر بات کروں، اوبر آیا پاکستان میں، بڑا سکسیزفل رہا اور اسٹل سکسیزفل ہے۔ کریم نے کام کیا، ان سارے کے تمام جتنے میں نے آپ کو نمبرز بتائے، ان لوگوں کو ٹارگٹ کر کے دے آر سکسیزفل۔ فوڈ پانڈا کام کر رہا ہے، دے آر سکسیزفل۔ سیم لائک دیٹ بہت ساری اس طرح کی، اگر اول ایکس کی بات کریں یا دراز کی بات کریں، تو یہ وہ فورمز ہیں جو ان تمام کے تمام آڈینس کو کیپٹلائز کر رہے ہیں اس وقت۔ مگر ہم ایز اے ینگسٹر یا ہماری یوتھ جو ہے وہ اس چیز سے شاید خوف ہے یا کوئی ایشوز ہیں، وہ اس کے اوپر بھی ہم بات کر لیتے ہیں کہ کیا ایشوز ہیں۔ باقی جہاں تک جب ہم بات کرتے ہیں کہ یار ان کو ہم نے بہتر طریقے سے کیوں نہیں ابھی تک یوٹیلائز کر پایا، دنیا سے ہم اتنا پیچھے کیوں ہیں، تو اس میں سب سے امپورٹنٹ جو مین فیکٹر ہے نا، وہ ہمارے اگین وہی ایجوکیشن سیٹ اپ کا ہے۔ ٹھیک ہے، ایک بچہ جب اس کی تعلیم کا ٹائم ہوتا ہے، اس کے سیکھنے کا ٹائم ہوتا ہے، تو ان کی اپروچ اس طرف نہیں ہے۔ آپ جس طرح سے کیکٹی اس وقت کام کر رہا ہے، کیکٹی نے ایک پرابلم کو آئیڈینٹیفائی کیا تو اس کی سولوشن کے اوپر کام کرنا سٹارٹ کیا، لوگوں کو انگیج کیا۔ آپ 16 سال کی تعلیم ایک طرف کر لیں، کیکٹی کا 6 منتھ کے کورسز یا 1 ایئر کے کورسز کو ایک طرف کر لیں، تو آپ کو یہ میری جو بات ہے اس میں آپ کو ڈفرنس آپ کو نظر آنا سٹارٹ ہو جائے گا۔ اچھا، اب امپورٹنس کچھ فیکٹرز کے پہلے میں کچھ بتا دوں کہ اپرچونیٹیز کہاں کہاں پہ ہیں۔ ہمارے پاس اس وقت ہم بہت ساری مارکیٹ کریٹ کر سکتے ہیں، جس طرح سے فوڈ پانڈا نے فوڈ کو ٹارگٹ کیا، اوبر نے ٹیکسی کو ٹارگٹ کیا، اول ایکس نے ڈفرنٹ چیزوں کو ٹارگٹ کیا، دراز نے ایک مارکیٹ پلیس بنائی، اس نے اس کو ٹارگٹ کیا۔ اب ہمارے پاس اگر میں بات کر لوں جاوید صاحب، مجھے اگر کوئی فرنیچر بائی کرنا ہے تو میری سب سے پہلے سوچ کہاں جاتی ہے؟ دیٹ شوز کہ کوئی ایسی میچور مارکیٹ نہیں ہے، مجھے پھر اپنے آپ کو موو کرنا ہے۔ میں مارکیٹ میں جاؤں گا، میں شو رومز کو وزٹ کروں گا اور وہاں سے جا کے فزیکل جا کے پرچیزنگ کر لوں گا۔ اسی طرح اگر آپ نے کوئی انڈسٹریل سپلائی کی میں بات کر لیتا ہوں، کوئی فوڈ سپلائی کی بات کر لیتا ہوں، یا اس طرح سے بہت ساری چھوٹی چھوٹی ڈومینز ہیں جو اویلیبل ہیں اس وقت، جن کے اوپر آپ بہت اچھے طریقے سے کام کر سکتے ہیں۔ بٹ چیلنجز کیا ہیں؟ چیلنجز سر یہاں پہ، یہاں پاکستان کی مارکیٹ کے اندر، کیونکہ میں اگر اس کو ایک بہت دیسی سا ورڈ استعمال کروں کہ ہم لوگ جگاڑو لوگ ہیں، ٹھیک ہے، اور ہماری اکانومی بھی ہمیں اس چیز میں سپورٹ نہیں کرتی۔ گورنمنٹ کے انیشیٹو اتنے برے ہیں پچھلے 10 سالوں سے کہ ہمیں وہ چیز ہم کر ہی نہیں پاتے۔ فار انسٹنٹ میں بات کرتا ہوں، اگر کوئی ہم نے مینوفیکچرنگ یونٹ یہاں پہ بلڈ کیا ہے، تو مینوفیکچرنگ یونٹ کے لیے جو اس کے سٹاکس میں جو اس کے جو پارٹس ملتے ہیں، ہم پارٹس کی ہمارے پاس یہاں پہ مینوفیکچرنگ نہیں، ہمیں امپورٹ کرنی پڑتی ہے تمام کی تمام چیزیں۔ اب وہ ہم نے جب بنائی، ہم نے مارکیٹ میں لانچ کی، تو مارکیٹ کے اندر اس سے سستی چیزیں آپ کو مل رہی ہوتی ہیں، تو آپ کوالٹی کا جو مین فیکٹر ہے نا، اس کے اوپر فوکس نہیں کر پاتے۔ جب کوالٹی کے اوپر فوکس نہیں کر پاتے، تو ہماری عوام یہ نہیں کہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ ڈیجیٹل ورلڈ کے اندر، یا ان کو آن لائن شاپنگز کا آئیڈیا نہیں ہے، ان کو پیمنٹ گیٹ ویز کا آئیڈیا نہیں، دے نو ایچ اینڈ ایوری تھنگ، بٹ مسئلہ کہاں پہ آتا ہے کہ کوالٹی۔ آپ جو چیز لسٹ کر رہے ہیں، جو چیز بیچ رہے ہیں، جو سروسز آپ بتا رہے ہیں، اس کے کوالٹی سٹینڈرڈز کو آپ میٹ ہی نہیں کر پاتے، ٹھیک ہے۔ پھر لوگ کیا کرتے ہیں؟ لوگ ریفرنس بیس کام کرتے ہیں۔ جیسے اگر میں بات کر لیتا ہوں کہ مجھے اپنے پڑوس میں ایک فرنیچر والا ہے، یا ایک پڑوس میں میرا ایک الیکٹریشین ہے، اس سے میں کام کروانا زیادہ پریفریبل کروں گا، کیونکہ میں روز کا اس سے انٹریکشن ہے۔ اگر کوئی میری چیز غلط کرے گا تو میں اس کو وہاں سے پکڑ لوں گا۔ تو سب سے امپورٹنٹ اور سب سے جو اسٹرانگ میرا میسیج ہے،
सर्वाइवल उन लोगों का है जिन लोगों ने क्वालिटी के स्टैंडर्ड्स को मेंटेन रखा हुआ है, और जो क्वालिटी के ऊपर काम कर रहे हैं वो सर्वाइव कर जाएंगे इस डिजिटल वर्ल्ड में। बाकी सारे के सारे कोलैप्स हो जाएंगे, जो ऑलरेडी हमारे पाकिस्तान के अंदर हो रहे हैं। ठीक है। अच्छा, अब जो दूसरी अपना इम्पोर्टेंट पार्ट था कि जी इसमें हम अपने आप को किस तरह से एक्सेल कर सकते हैं। देखिए आजकल सारे बिजनेस कनेक्टेड होकर काम करते हैं। ऐसा नहीं कि जी आप कामरान का एक बिजनेस गेयरअप इंटरनेशनल उसने लॉन्च किया है तो वो अलग से काम करे, नहीं, बहुत सारे बिजनेस आपस में इंटरकनेक्ट होते हैं, फिर जाके एक बड़ा बिजनेस क्रिएट करके वो मार्केट में लॉन्च करते हैं। आई एम टॉकिंग अबाउट द डिजिटलाइजेशन, कि डिजिटल वर्ल्ड में इस तरह से हो रहा है। अच्छा जावेद साहब, इसमें अब इम्पॉर्टेंट ये है कि हमारे पास सबसे जो मसला है ना इस वक्त पाकिस्तान की मार्केट के अंदर, वो है ट्रांसपोर्ट का। लॉजिस्टिक सर्विसेज, हमारी प्रॉपर तरीके से लॉजिस्टिक सर्विसेज डिफाइन नहीं है। अगर किसी एक दो कंपनीज ने डिफाइन की हैं तो उनकी जो अपना उनके साथ जो मसाइल हैं वो डिजिटल वर्ल्ड के साथ कनेक्टिविटी के इशू हैं, उसके वो कनेक्शंस के इशू हैं जो इंटरनेशनल मार्केट में, मैं अगर फेडेक्स की बात करूं, मैं यूपीएस की बात करूं, या मैं यूएस मेल की बात करूं, या कोई और किसी भी आप बड़ी सर्विस की बात कर लें, तो वो फ़ौरन आपको इस तरह की टेक्नोलॉजी के साथ आपको आपकी वेबसाइट या आपके अपने डिफरेंट मार्केट प्लेसेस के साथ आपको कनेक्ट कर देगी। हमारे पाकिस्तान में अभी ये चीज़ हम लोग लैक कर रहे हैं। सेकंड, पेमेंट गेटवे, हाँ नो डाउट हैं पाकिस्तान के अंदर, बट अगेन सेम, आप अपने डिफरेंट फॉरम्स के साथ उनको कनेक्ट नहीं कर सकते। उनके प्रोसेस इतने लंबे हैं कि आप उसको कनेक्टिविटी के मराहल में जाने से पहले ही आप फेडअप हो जाते हैं चीज़ों से। तो इन चीज़ों पे सर मैं यहाँ आप नहीं काम कर सकते, इन पे गवर्नमेंट लेवल के ऊपर इनको इनिशिएट लेने पड़ेंगे। अगर वो ले लेते हैं तो दैट शोज़ कि वो अपना हम दुनिया में, मैं ये समझता हूँ कि मैंने ऑलरेडी पूरी दुनिया में इन फॉरम्स के ऊपर काम किया था। हमारे लोग बहुत स्मार्ट हैं, बहुत एक्टिव हैं और बहुत ही प्रोग्रेसिव हैं इस अपना डिजिटल वर्ल्ड के अंदर। तो मैं समझता हूँ कि वी आर द लीडर्स। मैं ये स्टेटमेंट दे रहा हूँ कि वी आर द लीडर्स इन दिट। हम ऐसा नहीं कि हम पीछे हैं, बट अगर सिर्फ एक टेरिटरी की बात करूं तो पाकिस्तान के अंदर क्योंकि फैसिलिटीज़ नहीं है, रिसोर्सेज उस तरह से बिल्ड नहीं हुए, जिस वजह से पाकिस्तान की यूथ लैक कर रही है। वरना अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के जो यंगस्टर्स हैं, दे आर द वन ऑफ द बेस्ट सर्विस प्रोवाइडर इन द वर्ल्ड। जी, कामरान ने बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया। नटशल हम बता देते हैं कि कन्वर्सेशन ये एम्फेसाइज कर रहे हैं कि क्वालिटी, बिल्कुल जी, बहुत सही कहा। मैं बदकिस्मती से ये बताना चाहूँगा कि हमारी इधर कन्वेंशनल डिग्री 16 साल की डिग्री लेने के बावजूद हमारे लोग इंटरनेशनल मार्केट में compete नहीं कर पाते। हमारे बहुत सारे लोग क्या करते हैं, फ्रॉडुलेंट एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हैं, चाहे वो फाइवर हो चाहे अपवर्क हो। उससे क्या होता है, वो पाकिस्तान का नाम बदनाम होता है और जो असल टैलेंट होता है वो उन लोगों को बिजनेस नहीं मिलता। तो कहने का मकसद ये है कि हमारे पास ऐसे इंस्टीट्यूट्स होने चाहिए कि जो आपको इस तरह के कोर्सेज करवाएं, जो आपको राइट डायरेक्शन बताएं कि आपने किस तरह अपने आप को पॉलिश करना है। क्योंकि हमारे जो कॉलेजेस हैं, नहायत एहतराम के साथ हमारा ये जो एजुकेशनल सिस्टम है ये सिर्फ डिग्रियाँ बांट रहा है, हमें स्किलफुल यूथ नहीं दे रहा और वो आगे जाके इंटरनेशनल मार्केट में compete नहीं कर पाते। तो ये है कि क्वालिटी एजुकेशन जो कामरान एम्फेसाइज कर रहे हैं वो है क्वालिटी एजुकेशन। उसके बाद उन्होंने पॉइंट आउट किया लॉजिस्टिक कि जी बिल्कुल लॉजिस्टिक के इश्यूज हैं। और तीसरा जो इशू है वो है रेड टेपिज़म। रेड टेपिज़म से मुराद है कि हम लोग बदकिस्मती से हमारे पिछला जो 70-72 साल गुजरे हैं, हमारे जो इन चीज़ों को करते हैं, जो रिस्पॉन्सिबल हैं, जो लोग रिस्पॉन्सिबल हैं, इनको इनिशिएट करने पे, हमारे प्रोसीजर्स को इनोवेशन लाने के लिए हमारे जो गवर्नमेंट में बैठे हुए हैं वो लोग रेड टेपिज़म पे बिलीव करते हैं, काम को लंबा खींचते जाते हैं। हमारे जस्टिस सिस्टम आप देख लीजिए, मैं एक एग्ज़ाम्पल दूंगा कि हमारे इधर कॉपीराइट के इश्यूज़, मैं एग्ज़ाम्पल कामरान आपकी बात को एंडोर्स करूंगा, कॉपीराइट के इश्यूज़
ये क्यों बड़ी बड़ी कंपनीज पाकिस्तान में क्यों नहीं आती? क्योंकि उनको पता है कि हमारे इधर कॉपीराइट लॉज नहीं बने हुए। अगर हमारी कोई कॉपी कर लेता है पाकिस्तान में, हम उनके खिलाफ कोई केस भी लीगल लिटिगेशन में जाते हैं, तो पाकिस्तान में बदकिस्मती से उनको 10-10 साल 20-20 साल केस को लग जाते हैं। दिस इज़ कॉल्ड रेड टेपिज्म। तो बहुत अच्छा इन्होंने कहा, हमें जो नटशल में कहूँगा, हमें ई लर्निंग पे फोकस करना है, हमें ई जस्टिस पे फोकस करना है कि जस्टिस आपके डोर स्टेप पे हो, कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट आए और उसको ये इश्यूज आए, कॉपीराइट का इशू आए, कोई उनकी चीज़ को कोई कॉपी करे तो वो फौरन उसको ई जस्टिस उसको मिल सके। तो बहुत वेरी वेल एक्सप्लेन भाई कामरान, बहुत शुक्रिया। हमें कामरान, हमारी यूथ को आप ज़रा प्लीज़ बताइए 3 स्किल्स, टॉप की 3 स्किल्स बताइए कि वो चाहे मैट्रिक में है, अपनी पढ़ाई के साथ साथ। हम आपको ये एडवाइस आपको करेंगे कि देंगे, आपको एडवाइस देंगे कि आपने पढ़ाई नहीं छोड़नी, पढ़ाई पढ़नी है, पढ़ाई एक शऊर देती है, लेकिन उसके साथ आप ऑनलाइन अर्निंग में अपने आप को एक्सेल कर सकते हैं। ये हमें हमारे डिजिटल डॉक्टर कामरान बताएंगे कि आखिर कौन सी टॉप 3 स्किल्स हैं कि अगर हमारे बच्चे, हमारी यूथ ले लेती है, उनको सीख लेती है, तो वो मैट्रिक में करने के साथ साथ वो अपने घर का खर्चा भी चला सके। जी प्लीज़। अच्छा, ये बहुत बहुत मज़े की चीज़ है, क्योंकि मैं ऑलरेडी, जैसे मैंने अपने इंट्रो में आपको बताया था कि मैं बहुत स्टार्ट में जब मैंने मैट्रिक किया था, उसके बाद जो मेरे पास स्पेस थे, आज वही मेरी स्किल्स हैं। उन स्पेसेस पे मैंने चीज़ें सीखी, आज वो मेरे काम आ रही हैं। अच्छा, अगर अपॉर्चुनिटी की बात है, बेसिकली आप बताना चाह रहे हैं हमने यूथ को कि वो कौन से ऐसे सेगमेंट्स को उठाएं जहाँ पे वो अर्निंग भी कर सकें, अपनी पढ़ाई को भी कंटिन्यू कर सकें और अपने फ्यूचर को भी सिक्योर कर सकें। तो जवेद साहब, बेसिकली अगर बिज़नेस को किसी भी बिज़नेस को आप एनालिसिस करें ना, तो उसके 2 ही पार्ट होते हैं। अगर मैं डिजिटल बिज़नेसेस की बात करूं, क्योंकि मोस्ट ऑफ 99% रेशो आज की जो हमारे पास एक सर्वे है, उसमें 99% बिजनेसेस मूव कर चुके हैं डिजिटल वर्ल्ड के अंदर। तो डिजिटल वर्ल्ड के अंदर जो सबसे इम्पोर्टेंट सेगमेंट होता है ना, वो उसकी प्रेजेंटिंग होती है, बिजनेस का फेस होता है। तो वो प्रेजेंटेशन बनाने के लिए आपको लोग चाहिए होते हैं, और ये दैट इज नॉट अ शॉर्ट टर्म, ये लॉन्ग टर्म चीज़ें हैं आपके साथ, जो जिन्होंने चलना ही चलना है। तो मैं ये समझता हूँ कि ग्राफिक्स एक बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, जहाँ पे आप अगर ग्राफिक्स की स्किल ले लेते हैं तो आपको इंटरनेशनल मार्केट में भी वेलकम किया जाएगा, लोकल मार्केट के अंदर वेलकम किया जाएगा। अगर नहीं तो आप खुद से भी अपने अपने बहुत सारे प्रोजेक्ट इनिशिएट कर सकते हैं एज अ सर्विस प्रोवाइडर। ठीक है, तो ग्राफिक डिज़ाइनिंग के कोर्स आप कर सकते हैं, उसके साथ वीडियो एडिटिंग के कोर्स आप इनिशिएट कर सकते हैं। क्योंकि वीडियो एडिटिंग अगर आप देखें, बहुत सारे, जिस तरह अगर मैं यूट्यूब की बात करता हूँ, मैं नेटफ्लिक्स की बात करता हूँ, या मैं मीडिया की बात करता हूँ, यहाँ पे बहुत सारे बहुत इन डिमांड है। अब इसके अंदर भी आप सेल कर सकते हैं, आप 2D के अंदर, 3D के अंदर आप काम कर सकते हैं, आप एनिमेशंस के अंदर काम कर सकते हैं। तो ये जो वीडियो एडिटिंग का जो एक अपना एक सर्विसेज है, वो बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है। उसके बाद इसमें ये एक मैं पार्ट बता रहा हूँ स्मॉल स्किल्स के हवाले से। बाकी सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के अंदर बहुत सारी ऐसी लर्निंग्स है, लोग ऑटोमेशन के ऊपर काम कर रहे हैं। बेसिकली हमारे पास अब एज अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर बहुत सारी ऐसी स्मॉल स्किल्स हैं जिनको हम यूटिलाइज कर सकते हैं, बट वो एक अपना, उसके लिए आपको हायर एजुकेशन की ज़रूरत है। बट एट दैट एजुकेशन लेवल आप लोग बहुत छोटे छोटे कोर्सेज करके, अब जिसमें यूट्यूब के हैं, जिसके अंदर आपके ग्राफिक्स के कोर्सेज हैं, जिसके अंदर आपके पीसी टेक्नीशियंस के कोर्सेज हैं, जिसके अपना आपके पास जो आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग के या नेटवर्किंग के जो कोर्सेज हैं, वो आप करके अपने एक स्मॉल लेवल के ऊपर अपने लिए बहुत अच्छा एक रोज़गार इनिशिएट कर सकते हैं। फिर उसके बाद, क्योंकि डिजिटल वर्ल्ड है, आप हर बंदा, हर शख्स अपना स्मार्टफोन यूज़ कर रहा है। स्मार्टफोन को अब यूज़ कर रहे हैं, तो दैट शोज़ कि आपको आप एज ए यूज़र तो है ना, मगर अगर आप किसी को सोशल मीडिया की इस तरह की सर्विसेज दें, सोशल मीडिया हैंडलिंग के कोर्सेज करें, या उसके अलावा आपके पास जो डिजिटल मीडिया के कोर्सेज हैं उनको आप करें, तो आप बहुत अच्छी एक अपने लिए अर्निंग पैकेज बना सकते हैं मंथली। जी जी, कामरा ने बहुत खूब कहा, बड़ा अच्छा एक्सप्लेन किया। मैं नटशल इनको ज़रा समराइज़ कर देता हूँ। वो कह रहे हैं कि हमारी यूथ को जो कोर्सेज करने चाहिए,
इंस्टेंटली 3-3 महीने के कोर्सेज होते हैं जिसमें उन्होंने टॉप रेट किया वो है ग्राफिक डिज़ाइनिंग के कोर्स को, बिल्कुल जी। उसके अलावा वीडियो एडिटिंग का कोर्स, सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया और यूट्यूब, ये 3-4 कोर्सेज हैं कि आप इसको कर लेंगे तो आप घर बैठकर ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं जी। बहुत शुक्रिया जी। अगला सवाल हमारा बहुत मुश्किल सवाल है आपसे। हमें ये बताइए, बीइंग अ CEO, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, हमारी यूथ को बताइए कि अगर वो भी एक छोटा सा एक एंटरप्रेन्योरशिप में वो एक स्मॉल स्केल बिजनेस शुरू करना चाहे तो एक CEO में बेसिक ट्रेड्स क्या होनी चाहिए, बेसिक क्वालिटीज़, बेसिक फीचर्स क्या होनी चाहिए कि वो लीड कर सके फ्रॉम द फ्रंट, एक विजनरी बन सके और रिजल्ट ओरिएंटेड बन सके। तो प्लीज़ आप में ऐसी, आपने क्या समझते हैं कि आप में वो ट्रेड्स थी जिसकी बुनियाद में जिसकी बेस पर आप इतनी कम उम्र में आपने एक CEO, इतने बड़े बिजनेसेस को आपने हाथ डाल लिया विद कॉन्फिडेंस। तो प्लीज़ हमारे ऑडियंस को, यूथ को बताइए कि वो क्या ट्रेड्स होनी चाहिए एक लीडर की, एक CEO की जी, प्लीज़। अच्छा जावेद साहब, अपना बाज़-औक़ात इंसान को पता नहीं चलता वो CEO बन जाता है, तो आई एम वन ऑफ देम। तो बट इससे पहले बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जिनसे मैं गुज़रा। बट आप अगर आपने एक स्मॉल लेवल के ऊपर कोई बिज़नेस इनिशिएट करना है तो उसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट और वो स्ट्रॉन्ग पॉइंट है वो है आपका बिलीव। जब भी आप कोई बिज़नेस स्टार्ट करें तो आपका कॉन्फिडेंस, मतलब आपने ये नहीं सोचना कि यार नहीं मैं मुझे ये मसाइल आ सकते हैं। खुद पे यकीन, अल्लाह ताला पे यकीन और उस सोच पे यकीन जिस सोच को मद्देनज़र रखते हुए आपने अपने बिज़नेस को इनिशिएट किया। एक चीज़। दूसरी चीज़, जब आप प्रैक्टिकली एग्जीक्यूशन की तरफ आते हैं बिज़नेस में, इनिशिएट करना इज़ लाइक नॉट एन बिग इशू। जब आप इनिशिएट करने आते हैं तो चैलेंजेस तब सामने आते हैं, फीडबैक्स तब आपको मिलते हैं, बिज़नेस के फीडबैक्स मिलते हैं। उन फीडबैक्स बाज़-औक़ात वो बहुत स्टार्ट होता है, बहुत इमैच्योरिटीज़ होती हैं चीज़ों में, बहुत सारी चीज़ें आप जब चीज़ें स्टार्ट करते हैं तो लर्निंग आपको बाद में मिलती है। आप पहले उन चीज़ों को एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होते। तो उनको फेस करना, उन चैलेंजेस को स्ट्रांगली अपने अंदर ऑब्जर्व करके उनके लिए सॉल्यूशंस प्रोड्यूस करना। उसके बाद बिलीव सिर्फ ये नहीं कि आपकी अप्रोच क्या है, फिर अपनी टीम बिल्डिंग, दैट इज़ लाइक अनदर लीडरशिप। वो कहते हैं ना, अपनी एग्जाम्पल क्रिएट करनी है अपनी टीम के लिए। तो बिज़नेस कोई भी स्टार्ट करें तो उसके अंदर आपकी जो इन्वॉल्वमेंट है वो 110% होनी चाहिए। बीइंग ए CEO ऑफ गेयरअप इंटरनेशनल, आई एम एडवाइजिंग यू, क्योंकि मैं बहुत सारे डिफरेंट बिजनेस में रहता हूँ, तो मैं ये कुछ बेटर एक्सपीरियंस भी हैं जिनमें से आपसे मैं ये शेयर कर रहा हूँ कि जो भी आप बिज़नेस कभी स्टार्ट करें तो आपकी इन्वॉल्वमेंट वहाँ पे बहुत इम्पोर्टेंट है जी। तो ये दो बहुत इम्पोर्टेंट फैक्टर्स हैं जिनको आप स्टार्ट करके, जिनको आप एज एन CEO आपके अंदर ये दो सिर्फ फैक्टर, एक आपका बिलीव अच्छा होना चाहिए, दूसरा आपका कॉन्फिडेंस अच्छा होना चाहिए, ठीक है। इनके साथ आप कोई भी बिजनेस को आप इनिशिएट करें, फिर जो चैलेंजेस हैं, CEO होता ही वो है जो इन चैलेंजेस को मीट कर सके। अगर आपके अंदर कोई इस तरह के फेयर फैक्टर्स हैं तो यू आर नॉट लाइक सूट फॉर दैट पोजीशन एज एन CEO। तो कामरा ने बिल्कुल बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया। वो कह रहे हैं कि सबसे पहले आपको अपने आप पे यकीन होना चाहिए और दूसरा है कि कॉन्फिडेंस आपका होना चाहिए कि वाकई आप राइट डायरेक्शन में जा रहे हैं। एक बार पूरी इसकी फिजिबिलिटी बनाएं, इसको थोरोली इसको लोगों के साथ डिस्कस करें जो एक्सपर्ट्स हैं। उसके बाद आप जब एक चीज़ में दाखिल हो जाएं तो फिर पीछे मत देखें। तो ये बिल्कुल इन्होंने कहा है कि ये ट्रेड्स होनी चाहिए और यकीनन वो फिर आपको सक्सेस की तरफ लेकर जाती हैं जी। कामरान, हमें अगला क्वेश्चन है वुमेन एम्पावरमेंट का। अभी तो आपने यूथ का तो ओवरऑल बता दिया कि हम ऑल्दो डिजिटल लिटरेसी रेट बहुत हमारा लो है, लेकिन बदकिस्मती से जो वुमेन एम्पावरमेंट है वो इससे भी लो है। एक जो सर्वे है उसके मुताबिक हमारे पाकिस्तान में एक तो हमारी जो वुमेन है 149 में से पाकिस्तान 148 नंबर पर है, अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से। इसका मतलब है कि हमारी वुमेन पार्टिसिपेट नहीं कर पा रही हमारे
हमारे इकॉनमी में, पाकिस्तान की इकॉनमी में वो पार्टिसिपेटिव नहीं है। तो आप ज़रा उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे कि देखिए अब तो ऑनलाइन अर्निंग है, चाहे वो चार दीवारी में बैठकर, घर में बैठकर वो कर सकती हैं बिजनेसेस। हमारे लिए एक बहुत बड़ी एग्जांपल है हज़रत खुदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा, वो भी तिजारत करती थी। तो आप क्या मैसेज देना चाहेंगे कि हमारी फीमेल्स भी, वुमेन भी कंट्रीब्यूट करें कि घर बैठकर वो ऐसी स्किल सीखें और वो पाकिस्तान के लिए इकॉनमी में वो कंट्रीब्यूट कर सकें? जी प्लीज़। जावेद साहब, मैं ये समझता हूँ कि जो इस वक्त आपने एक हमारे सामने एक छोटा सा एनालिसिस दिया है वुमेन एम्पावरमेंट के हवाले से, इंशाल्लाह वेरी सून ये स्विच होने वाला है, स्विच होने वाला है। और मे बी अगर आप इसको 50% भी रिड्यूस देखेंगे तो ये भी कहीं गलत ना होगा। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि एक तो गवर्नमेंट लेवल के ऊपर बहुत अच्छे इनिशिएटिव्स लिए जा चुके हैं। सेकंड, वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स बहुत एक्टिव है और बहुत सारी बिजनेस वुमेन्स को उन्होंने ऑलरेडी इंगेज कर दिया हुआ है। तीसरा, जो जो एक्सरसाइज काकटी के फोरम से हो रही है या जो एफर्ट्स काकटी के फोरम से हो रही हैं, अब मैं ये समझता हूँ कि वुमेन्स अगर कोई छोटी छोटी स्किल्स, जैसे मैंने अब आपसे बात की, हमारे पास एक यूट्यूब बहुत बड़ा एक ऐसा फोरम है जहाँ से हम लोग ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं। तो छोटी छोटी वीडियोस, चाहे वो फूड की हों, चाहे वो आपकी दूसरी टेक्निकल स्किल्स की हों, वो क्रिएट करके आप उनको यूट्यूब में अपने चैनल्स क्रिएट करके अपनी वॉइस वहाँ पे लोगों को दिखा के अपनी स्किल्स दिखा के आप अर्निंग कर सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद एम्पावरमेंट जहाँ तक यूथ की है, अब मैं ये समझता हूँ, मैं कंफर्टेबल होता हूँ अपना वुमेन्स के साथ काम करने में। वो बहुत फोकस्ड होती हैं, मतलब उनके बहुत सारे इश्यूज नहीं होते। जब उन्होंने काम करना है तो उन्होंने काम करना है। तो ये जो स्मॉल स्किल्स के कोर्सेज हैं, फॉर इंस्टेंट आप ग्राफिक्स के आपने कोर्स कर लिया, आप घर बैठ के बहुत अच्छा फ्रीलांसिंग का काम कर सकते हैं। आपने यूट्यूब आपने क्रिएट कर लिया तो अपने चैनल्स हैं, अपने एज ए एडिटर आप काम कर सकते हैं। आप लोगों को डिजिटल जो सोशल मीडिया चैनल की हैंडलिंग के काम आप लोग कर सकते हैं। फ्रीलांसिंग में देयर आर सो मेनी अपॉर्चुनिटीज। इवन कि अगर आप बहुत अच्छी आप इवन अगर आप मैं देखें, एक हमारे पास फोरम है टीचर्स जोन का, पूरी दुनिया में वहाँ पे बैठ के लोगों टीचर्स वहाँ पे बच्चों को पढ़ाते हैं। तो वो फोरम्स को हम यूटिलाइज कर सकते हैं। तो देयर इज़ ह्यूज अपॉर्चुनिटी इन द मार्केट, बट जो कमी है वो है लोगों को उस तरफ उनका रुझान बनाने की, जो आई गेस वो आपका काम है। और इंशाल्लाह यू पीपल आर डूइंग वेरी गुड। तो मैं समझूंगा कि आप वो कहते हैं ना, बारिश का पहला कतरा, तो इंशाल्लाह आप बनेंगे। और बहुत जल्दी जो मैंने फिगर आपको बताया कि अगर इसी पेस के साथ इनको फोकस करते हुए काम किया जाएगा तो 50% से ज़्यादा ये जो आपके एनालिसिस हैं वो ख़त्म हो जाएंगे इंशाल्लाह। हमारी वुमेन्स जो हैं वो पूरी दुनिया में इसी तरह से पूरी दुनिया को सर्विसेज देंगी जो इस वक्त हमारे यंगस्टर्स कर रहे हैं। जी जी बिल्कुल कामरान, बहुत शुक्रिया। आपने कहा कि इसको जो वुमेन एम्पावरमेंट में है वो है, एक तो गवर्नमेंट बहुत अच्छे इनिशिएटिव ले रही है, जी बिल्कुल। दूसरा है कि किसी भी कंट्री के जो बिज़नेस का ओरिजिन होता है वो उनके चैम्बर्स होते हैं, बिजनेस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स। तो वो भी बहुत प्रोएक्टिव हैं। आप होपफुल हैं कि इंशाल्लाह, आप कहते हैं कि 148 नंबर पे है अगर पाकिस्तान आउट ऑफ 149, जो कि बहुत ही पैथेटिक, हमारा दिल दुखता है कि आप समझते हैं कि इंशाल्लाह सून हम लोग हाफ पे भी, इवन उससे भी नीचे आ जाएंगे, यानी कि पाकिस्तान अराउंड 50 के करीब नंबर पर आ जाएगा। तो बहुत अच्छी बात है। उसके अलावा आपने कहा कि आपने ट्रस्ट किया कैक्टी पर, कि कैक्टी ने जो इनिशिएटिव लिया एक बारिश का पहला कतरा, तो यकीनन हमारी टीम फुली डेडिकेटेड है, डिवोटेड है। और आप लोगों की गाइडेंस, आप लोगों का प्यार मोहब्बत, हमारे ऑडियंस, हमारे स्टूडेंट्स, प्रोफेशनल्स का प्यार मोहब्बत रहा, तो यकीनन हम भी डिवोटेड हैं कि हम भी पाकिस्तान की इकॉनमी में कंट्रीब्यूट कर सकें। जी कारण हमें अभी बताइए विद रिस्पेक्ट टू CSR, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, मुख्तसर सा बताइए हमें कि आपके पास भी एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं, तो आप क्या क्या कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, कैसे आप उनको सपोर्ट कर रहे हैं? जी प्लीज़। अच्छा, बेसिकली हमारे पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, क्योंकि हम फॉर इंस्टेंट अगर मैं कैफ़े की बात करूं तो हमें यहाँ पे बहुत सारे लोगों की ज़रूरत है।
اسی طرح اگر میں اپنے سافٹ ویئر ہاؤس کی بات کروں تو وہاں پہ بہت سارے لوگوں کی ضرورت ہے. اسی طرح مارکیٹنگ کی ٹیم ہمیں چاہیے, اسکلفل لوگ ہمیں چاہیے. تو اس میں ہمارے پاس ان اپرچونیٹیز کو اویل کرنے کے لیے ہمیں بہت سارے پرابلمز ہیں. ہمیں ریسورسز نہیں ملتے, ہمیں بہت ایک لمبے پروسیس سے گزرنا پڑتا ہے. تو اس میں جس طرح سے آپ کے فورم سے آج میں یہ بتانا چاہتا ہوں, دیٹ از لائک میں سمجھتا ہوں کہ میری رسپانسبلٹی بھی ہے. آپ کے پاس جو اچھے اسٹوڈنٹس, جو محنتی اسٹوڈنٹس, جو ڈیڈیکیٹڈ اسٹوڈنٹس آپ کے پاس کام کر رہے ہیں یا جو سیکھ رہے ہیں, تو آئی ایم آفرنگ اے جاب فار آل آف دیم. جتنے بھی اچھے لوگ ہیں, یو کین ریفر ٹو می, کہ یہ چاہے وہ کسی بھی اسکلز میں آپ بات کر سکتے ہیں. کیونکہ مجھے اگر میں بات کروں ڈیجیٹل ورلڈ کے اندر, تو آئی بلیو کہ جی تقریباً تمام جتنی بھی ڈومینس کے اوپر آپ لوگ کام کریں تو مجھے ان سب کی ریکوائرمنٹس ہیں. تو یہ ایک اپرچونیٹی میری طرف سے ہے, اور آپ کے انشاءاللہ آپ کے ساتھ کولیبوریشن میں آپ کے اسٹوڈنٹس کے لیے میری طرف سے آفر ہے کہ آپ ان کو ہمیں ریکمینڈ کر سکتے ہیں. جی بالکل جی, بہت شکریہ کیکٹی پہ ٹرسٹ کرنے کا. تو کیکٹی کے اسٹوڈنٹس بھی سن لیں کہ آپ کو یقیناً جیسے کورس کریں گے تو ہم چونکہ فیوچر میں لائزن بھی کر رہے ہیں ڈفرینٹ سافٹ ویئر ہاؤسز کمپنیز کے ساتھ, تو انشاءاللہ ان کی کامران کی جو کمپنی ہے ان میں بھی آپ کے پاس اپرچونیٹیز ہیں. جی کامران, آخر پہ ہمیں مختصر سا بتائیے کہ آپ کی پرسنل لائف میں آپ لیئر ٹائم, آپ کی جو فارغ ٹائم میں اتنے بیزی اسکیجول ہونے کے باوجود آپ کیا ایکٹیویٹیز کرتے ہیں, مختصر سا پلیز. اس میں ایکٹیویٹی تو میں نہیں کہوں گا اس کو. میری ایک ہابی ہے, مجھے گھومنا پھرنا بہت زیادہ پسند ہے. تو مجھے جب بھی کوئی ٹائم ملتا ہے تو میرا سب سے جو امپورٹنٹ اس وقت کی جو پریورٹی ہوتی ہے وہ میں کسی نہ کسی جگہ مجھے اپنے وزٹ کرنا ہوتا ہے. الحمدللہ چلیں جی, اب سے پہلے تک میں نے تقریباً پورا پاکستان میں وزٹ کر چکا ہوں. تو اب انشاءاللہ مجھے اگر کوئی تھوڑا سا اسپیس ملے گا تو میری امید ہے کہ میں ذرا کوئی ورلڈ ٹور کی طرف بھی ذرا فوکس کروں گا. جی گریٹ گریٹ جی گریٹ, بہت خوب. آخر پہ یہ آخری سوال ہے, پھر ہم اس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. ہمیں کیکٹی کے اسٹوڈنٹس کے لیے کیا میسیج ہے آپ کا, پروفیشنلز کے لیے, ہماری آڈینس کے لیے, اور خاص کر کیکٹی کو آپ کہاں دیکھ رہے ہیں؟ کیکٹی کے اسٹوڈنٹس کے لیے صرف میرا ایک ہی میسیج ہے. ہم ہمیشہ کوالٹی کے اوپر, آج ہم نے بہت فوکس کیا, کوالٹی کے اوپر بہت باتیں کی. تو کوالٹی بزنس کا ہی کام نہیں ہے کہ کوالٹی پروڈیوس کریں. آپ کوالٹی ایجوکیشن کے اوپر فوکس کریں. آپ ان اداروں کی طرف فوکس کریں جو ان چیزوں کے اوپر دن رات محنت کر رہے ہیں. تو کیکٹی کے اسٹوڈنٹس کے لیے ایز آئی ٹولڈ یو کہ جی اپرچونیٹی تو میں نے کریٹ کر دی کہ جتنے بھی اسٹوڈنٹس آپ ہمیں دیں گے ہم ان کو جاب اپرچونیٹی دیں گے. سیکنڈ, ان کے جو سب سے ہے کہ جو بھی اسکل آپ لیں, جو بھی آپ کام کریں, اس میں آپ نے نمبر 1 رکھنا ہے اپنے آپ کو. اور اس کے علاوہ کیکٹی انشاءاللہ بہت برائٹ فیوچر دیکھ رہا ہوں میں کیکٹی کا. اور دا وے یو پیپل آر ورکنگ, یہ بہت ہی اچھا اور اپریشیٹنگ کام ہے. تو انشاءاللہ وی سپورٹ یو ان دیٹ, اور ان فیوچر اینڈ انشاءاللہ I rank you like 5 star. چلیں جی کامران, بہت شکریہ. آخر پہ ہم اس کو سم اپ کرتے ہیں. کیکٹی بیسیکلی آفر کر رہا ہے کورسز 3 منتھس کے, جن میں یوٹیوب ماسٹری, اس کے علاوہ گرافک ڈیزائننگ, ویب ڈیولپمنٹ, ای کامرس, اسپوکن انگلش, سوشل میڈیا مارکیٹنگ, اور بھی بہت ساری لمبے لسٹ ہے. اگر آپ کرنا چاہیں تو یو آر موسٹ ویلکم. آپ آئیے کیکٹی میں کورسز کیجئے اور آپ آن لائن ارننگ شروع کیجئے. تو آخر پر ہم جو کیکٹی کو چلا رہے ہیں, جو ماسٹر مائنڈ ہے ارم خورشید خان, ہم ان کے تہہ دل سے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اتنا بڑا پلیٹ فارم پرووائڈ کیا. اور اس کے علاوہ زوئی خورشید خان جو چیف ایگزیکٹو ہیں, اور شاہد محمود جو ان تمام ایکٹیویٹیز کو دیکھ رہے ہیں, تو ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اتنا اچھا پلیٹ فارم دیا. آخر پر ہماری طرف سے, کیکٹی کی طرف سے ایک میسیج ہے کہ آپ نے اگر کامیابی حاصل کرنی ہے, سکسیس کا راز کیا ہے؟ اس کا راز ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے 1400 سال پہلے نماز کے ذریعے ہمیں بتا دیا کہ کامیابی کیا ہے. ہم سے بینگ اے مینٹور ہم سے بھی پوچھا جاتا ہے تو ہم ان کو یہی جواب دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نماز پڑھو, دن میں 5 وقت کی نماز پڑھو, اتوار کو بھی چھٹی نہیں ہے آپ کو, کوئی ہالیڈے ہے اس وقت بھی کوئی چھٹی نہیں ہے.
बारिश है, रात है, आंधी है, तूफान है, कोई छुट्टी नहीं है। अल्लाह ताला ने कहा है कि ये तुम पढ़ो, दुनिया में भी मुझसे कामयाबी ले लो और आखिरत में भी मुझसे कामयाबी ले लो। अल्लाह ताला हमें बार बार हर 2-3 घंटे के बाद बता रहे हैं कि कामयाबी का सिर्फ एक ही राज है, वो है कंसिस्टेंसी। एक चीज़ को बार बार करते रहें, एक चीज़ को बार बार करते रहें। हम दोबारा रिपीट कर रहे हैं, अपना कोई भी काम शुरू करते हैं उसको बार बार रिपीट करते जाइए, कंसिस्टेंसी लेकर आएँ, कंटिन्यूसली उसको करें। हम आपको यकीन दिलाते हैं, ये अल्लाह ताला ने हमें नमाज के ज़रिए बताया है कि मुसलसल करते रहो, कामयाबी मुझसे ले लो। तो यकीनन अगर आप ये हर चीज़ को मुसलसल करते रहेंगे तो कामयाबी आपके कदम चूमेगी। कामरान, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने टाइम निकाला, और हम विश करते हैं कि आपका जो कैफ़े है, आपकी गेयरअप इंटरनेशनल कंपनी है, वो प्रॉस्पर हो और अल्लाह ताला आपको दिन दुगनी रात चुगनी आपको और कैक्टी को तरक्की दे। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। थैंक यू वेरी मच, स्टे ऑलवेज ब्लेस्ड। अल्लाह हाफिज़। Thank you very much, Javed sahab. अल्लाह Thank you हाफिज़। very much again for inviting me on this forum. Thank you. Wish you all the best. जी जी, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।